बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। पाकिस्तान में 24 जुलाई की तारीख और दोपहर तकरीबन 12:30 बजे तक की अपडेट्स। रावलपिंडी से बहुत बड़ी और तारीखी डेवलपमेंट। जी हां, पाक फौज के जनरल हेडक्वार्टर रावलपिंडी में बहुत बड़ी तारीखी, तस्वीराती और स्ट्रेटजिक तब्दीली अमल में आ गई और लेफ्टिनेंट जनरल आमिर रजा ने इस वक्त पाक फौज के कमांडर नेशनल स्ट्रेटजिक कमांड का ओहदा संभाल लिया है। और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने लेफ्टिनेंट जनरल आमिर रजा, जो कि इससे पहले चीफ ऑफ जनरल स्टाफ के ओहदे पर 3 स्टार जर्नैल की हैसियत से काम कर रहे थे, उन्हें 4 स्टार जनरल के ओहदे पर तरक्की देते हुए उन्हें कमांडर नेशनल स्ट्रेटजिक कमांड मुकर्रर कर दिया है। ये एक बड़ी तारीखी और तस्वीराती स्ट्रेटजिक तब्दीली क्यों है? ये एक तरह से 27वीं आईनी तरमीम के बाद होने वाली अहम तरीन और बहुत बड़ी डेवलपमेंट है, और वो अमल जिसका आगाज 27वीं आईनी तरमीम में पाकिस्तान के मौजूदा आर्मी चीफ ऑफ डिफेंस फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब को जब 5 स्टार जर्नैल बनाया गया, जब उन्हें आर्मी चीफ के साथ साथ चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस का ओहदा दिया गया, तो उस वक्त ये मामला तय पाया था 27वीं आईनी तरमीम के अंदर कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस जनरल आसिम मुनीर साहब की मुशावरत से बहुत जल्द पाकिस्तान के नए कमांडर नेशनल स्ट्रेटजिक कमांड को मुकर्रर करेंगे। और अब पाकिस्तान की तारीख में पहली मर्तबा सामने आने वाले इस ओहदे के ऊपर लेफ्टिनेंट जनरल आमिर रजा इस ओहदे का चार्ज संभाल चुके हैं। वज़ीर आज़म ऑफिस की जानिब से बयान भी जारी कर दिया गया है। शहबाज शरीफ साहब की जानिब से उन्हें मुबारकबाद भी दे दी गई है। क्या मुज़म्मरात होंगे आगे चलकर, ये मामला कैसे पाकिस्तान के अस्करी और सियासी हलकों में ज़ेरे बहस आएगा, पाकिस्तान का जो मुस्तकबिल का अस्करी और सियासी माहौल है उसके ऊपर कैसे और क्यों कर ये जो मामला है ये असर अंदाज होगा, इसके ऊपर एक तफसीली रोशनी डालते हैं। लेकिन पहले थोड़ा सा आपको बैकग्राउंड बता दें ताकि इस मामले को अच्छे तरीके से समझा जा सके। अगर पाक फौज के जर्नैलों की बात की जाए तो हमारे यहाँ ये जो सिस्टम है, इस सिस्टम के अंदर जो पाक फौज के मेजर जनरल हैं वो 2 स्टार जर्नैल होते हैं। 2 स्टार जर्नैल जो हैं वो मेजर जनरल कहलाते हैं। उसके बाद फिर 3 स्टार जर्नैल जो कि लेफ्टिनेंट जनरल कहलाते हैं, और उन लेफ्टिनेंट जनरल में से वो जो लेफ्टिनेंट जनरल जो आर्मी चीफ के ओहदे पर पहुंचते हैं उनकी 4 स्टार जर्नैल की हैसियत से तरक्की होती है, फिर वो पाकिस्तान के आर्मी चीफ बनते हैं। पाकिस्तान की जो अस्करी तारीख है उसमें 2 ऐसे फौजी सरबराह हैं, 2 ऐसे आर्मी चीफ हैं, 2 ऐसे लेफ्टिनेंट जनरल हैं 4 स्टार जर्नैल जिन्हें फील्ड मार्शल के ओहदे के ऊपर तरक्की मिली, जिनमें फील्ड मार्शल अयूब खान साहब वो सदर पाकिस्तान भी थे। और हाजिर सर्विस अगर किसी आर्मी चीफ को 4 स्टार जर्नैल को फील्ड मार्शल के ओहदे पर तरक्की मिली तो वो ऑपरेशन बयानुल मरसूस के बाद पाकिस्तान के मौजूदा आर्मी चीफ फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब हैं। जब वो 5 स्टार जर्नैल बन गए तो उस वक्त 27वीं आईनी तरमीम के अंदर एक ओहदा क्रिएट करने की बात की गई थी कि एक 4 स्टार जर्नैल तैनात किया जाएगा जो कि कमांडर नेशनल स्ट्रेटजिक कमांड कहलाएगा। और उस वक्त क्या कहा गया था, मैं कुछ तफसीलात आपके सामने रख देता हूं। जब कौमी असम्बली से तीनों अफवाज के नए कवादो जवाबे से मुतल्लिक कानून साजी के हवाले से बिल मंजूर किया गया था, तो उसमें यह कहा गया था कि ये जनाब आर्टिकल 243 में जो तरमीम की गई उसमें यह कहा गया कि वज़ीर आज़म चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जो कि साथ ही चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस भी होंगे, यानी जनरल आसिम मुनीर साहब की बात की जा रही है, उनकी सिफारिश पर वज़ीर आज़म कमांडर नेशनल स्ट्रेटजिक कमांड का तकर्रर करेंगे और चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी का ओहदा 27 नवंबर 2025 से खत्म कर दिया जाएगा। और तरमीम के तहत चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ बतौर चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस, चीफ ऑफ एयर स्टाफ और चीफ ऑफ नेवल स्टाफ के तकर्रर वो भी वज़ीर आज़म की सिफारिश के ऊपर वो करेंगे। और इसके साथ साथ जिन अफसरान को फील्ड मार्शल, मार्शल ऑफ द एयर फोर्स और एडमिरल ऑफ द फ्लैट के ओहदे पर तरक्की दी जाएगी, वो अपनी वर्दी मरात और मर्तबा ता हयात बरकरार रखेंगे, जबकि उनकी आइंदा जिम्मेदारियां वफाकी हुकूमत तय करेगी। ये इस आइन के अंदर तब्दीली 27वीं तरमीम के अंदर की गई थी। अहम तरीन नुक्ता इसके अंदर यह था कि कमांडर नेशनल स्ट्रेटजिक कमांड मुकर्रर किया जाएगा, क्योंकि जिसको पैरेलल समझा जा रहा था पाकिस्तान के नए आर्मी चीफ के,
ओहदे के बराबर, और जो कि पाक फौज में से होना था, क्योंकि फील्ड मार्शल और चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस जो हैं वो उस वक्त तीनों मुसल्लह अफवाज की सरबराही कर रहे हैं, और टेक्निकली इसी तरह से नेशनल स्ट्रेटजिक कमांड जो कि पाकिस्तान आर्मी के हैं के अंदर से होंगे, वो जनाब इनके नीचे एक 4 स्टार जर्नैल के तौर पर काम करेंगे, और वो तीनों फौज के नेशनल स्ट्रेटजिक कमांड को कंट्रोल करेंगे। इससे पहले ये मामला इसलिए भी अहम है कि जनरल आमिर रजा साहब चीफ ऑफ जनरल स्टाफ के ओहदे पर तैनात थे। अच्छा, चीफ ऑफ जनरल स्टाफ का जो ओहदा होता है वो फौज के अंदर उसकी बड़ी अहमियत होती है, क्योंकि अमलन अगर देखा जाए तो फौज की सरबराही चीफ ऑफ जनरल स्टाफ, यानी जो प्रैक्टिकल मामलात हैं, जो ऑपरेशनल मामलात हैं फौज के, वो चीफ ऑफ जनरल स्टाफ देख रहे होते हैं। और इसमें जो बड़ा मानी खेज पैगाम है, अहम तरीन पैगाम है, वो यही है कि जो चीफ ऑफ जनरल स्टाफ जनरल आमिर रजा थे, जो कि 3 स्टार जनरल की हैसियत से काम कर रहे थे, उनको तरक्की दी गई है 4 स्टार जनरल के ओहदे के ऊपर, यानी पहले ही वो पाक फौज के तमाम तर ऑपरेशनल मामलात को देख रहे थे, अब उन्हें 4 स्टार जनरल के ओहदे पर तरक्की देके तमाम तर मामलात उनके सुपुर्द कर दिए गए हैं। इसमें एक मामला और भी बड़ा इंपॉर्टेंट है। आपको याद होगा कि जब मौजूदा आर्मी चीफ फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब की 2022 में, नवंबर 2022 में जब उनकी तकर्री हुई थी, तो एक डिबेट सामने आई थी, क्योंकि उनका ताल्लुक जो है वो 17 OTS कोर्स के साथ है, और ये भी कहा गया था कि ये पाकिस्तान की तारीख में एक मुख्तलिफ अमर है कि जनाब OTS से, यानी ऑफिसर ट्रेनिंग स्कूल से कोई जर्नैल पाक फौज का सरबराह बनने जा रहा है। रवायत इससे पहले ज़्यादातर कुछ और थी, जो कि पाकिस्तान मिलिट्री एकेडमी PM में लॉन्ग कोर्स से जो अफसरान आगे आते हैं वो आमतौर पर पाकिस्तान के आर्मी चीफ बना करते हैं, और 17 OTS कोर्स से आसिम मुनीर साहब की जब तैनाती आर्मी चीफ के तौर पर हुई तो इसको बिल्कुल एक डिफरेंट मामले के तौर पर लिया गया। डिफेंस एनालिस्ट ने भी इसके ऊपर बात की। अच्छा, उसके बाद एक मामला बड़ा इंपॉर्टेंट था जिसके ऊपर जो डिफेंस माहिरीन हैं वो बात करते हुए भी नजर आए। अगर हम इस वक्त जो पाक आर्मी के अहम तरीन ओहदों पर जो तैनात जर्नैल हैं उनके हवाले से अगर जायजा लें तो डेफिनेटली चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ और चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेज फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब 23 फ्रंटियर फोर्स रेजिमेंट से उनका ताल्लुक, और 17 OTS कोर्स। मैं इसका आपको बता दूं कि OTS एक ऑफिसर ट्रेनिंग स्कूल है, कोहाट में 1948 से 1961 के दौरान बनाया गया। ऑफिसर की जो शॉर्टेज है उसे फिल करने के लिए फिर मंगला के अंदर 1982 से 1990 तक कुछ कोर्सेज आए, वो भी इसी मकसद के लिए थे, ऑफिसर की जो शॉर्टेज है वो ख़त्म करने के लिए। और यही वो OTS स्कूल है जहां से जनाब, यही वो जो है वो ऑफिसर ट्रेनिंग स्कूल है जहां से आसिम मुनीर साहब पाकिस्तान के मौजूदा जो फील्ड मार्शल हैं वो जनाब फारुल तहसील है। आगे चलकर अगर अहम तरीन ओहदों के ऊपर अगर हम नज़र डालते हैं तो जनरल शाहिद इम्तियाज़ जो कि 3 स्टार जनरल हैं, वो पाकिस्तान के मौजूदा आर्मी चीफ फील्ड मार्शल साहब के मिलिट्री सेक्रेटरी भी हैं। GHQ के अंदर उनकी तैनाती है, अहम तरीन ओहदा है, और उनका ताल्लुक 19 आज़ाद कश्मीर रेजिमेंट के साथ है, और वो भी OTS स्कूल से 22 OTS कोर्स है उनका, यानी उनका ताल्लुक भी ऑफिसर ट्रेनिंग स्कूल के साथ है। यानी आसिम मुनीर साहब के बाद जो उनके मिलिट्री सेक्रेटरी हैं उनका ताल्लुक भी ऑफिसर ट्रेनिंग स्कूल के साथ है। और अब आज ये जो तैनाती हुई है आपके सामने, ये जनाब लेफ्टिनेंट जनरल आमिर रजा, लेफ्टिनेंट जनरल सैयद आमिर रजा जो कि चीफ ऑफ जनरल स्टाफ थे इससे पहले GHQ रावलपिंडी के अंदर, यानी कि आर्मी चीफ साहब की आंखें, आर्मी चीफ साहब के कान, और पूरे फौज के ऑपरेशनल इंचार्ज है। उनका ताल्लुक भी ये एक इत्तफाक ही कहा जा सकता है कि 6 लांसर्स के साथ उनका ताल्लुक, और 22 OTS कोर्स वो भी इसी जो स्कूल हैं उसके फारुल तहसील हैं। यानी जो 2 अहम तरीन ओहदे आर्मी चीफ फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब के बाद जो पाक फौज के 2 अहम तरीन ओहदे हैं, जिनमें लेफ्टिनेंट जनरल सैयद आमिर रजा जो कि अब 4 स्टार जनरल बन गए हैं, उनका ताल्लुक 22 OTS कोर्स के साथ है। और इसी तरह से मिलिट्री सेक्रेटरी जो लेफ्टिनेंट जनरल शाहिद इम्तियाज़ जो कि 3 स्टार जर्नैल हैं, उनका ताल्लुक भी 22 OTS कोर्स के साथ है। इस तरह इस वक्त पाकिस्तान के अंदर जो 3 अहम तरीन ओहदे पाक फौज से मुतल्लिका हैं, यानी चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ, चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेज फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब 17 OTS कोर्स, और इसी तरह से लेफ्टिनेंट जनरल आमिर रजा साहब जो कि कमांडर नेशनल स्ट्रेटजिक कमांड मुकर्रर किए गए हैं अब से थोड़ी देर पहले, उनका ताल्लुक 22 OTS कोर्स के साथ। और आर्मी चीफ फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेज जो हैं, उनके जो मिलिट्री सेक्रेटरी हैं लेफ्टिनेंट जनरल शाहिद इम्तियाज़ जो कि 3 स्टार जर्नैल हैं,
ان کا تعلق بھی جو ہے وہ 22 OTS کورس کے ساتھ، یعنی اس طرح سے اس وقت پاکستان کے ایک 5 سٹار جرنیل فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب، اسی طرح سے ایک 4 سٹار جرنیل لیفٹننٹ جنرل عامر رضا صاحب جو کہ کمانڈر نیشنل اسٹریٹجک کمانڈ ہیں، اور اسی طرح سے جو ہے وہ فیلڈ مارشل کے جو ملٹری سیکرٹری ہیں لیفٹننٹ جنرل شاہد امتیاز صاحب 3 سٹار جنرل، ان کا تعلق بھی OTS کے ساتھ ہے۔ اچھا، یہ جو معاملہ ہے اس کی تفصیلات آپ کی معلومات کے لیے میں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں، آگاہی کے لیے میں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں، مقصد اس کا سارا جو ہے وہ آپ کو اس کا ایک بیک گراؤنڈ بتانا ہے۔ اب ہم آپ کو لے کر چلتے ہیں اس تعیناتی کی جانب۔ وزیراعظم آفس کے میڈیا ونگ کی جانب سے جاری بیان کے مطابق وزیراعظم نے جنرل عامر رضا کو ترقی اور نئی تقرری پر مبارکباد دیتے ہوئے اس اہم قومی ذمہ داری کی انجام دہی کے لیے نیک تمناؤں کا اظہار کیا ہے، اور بیان میں یہ کہا گیا ہے کہ جنرل عامر رضا اس سے قبل چیف آف جنرل سٹاف کے طور پر خدمات سر انجام دے رہے تھے، اور اب انہیں 4 سٹار جنرل کے عہدے پر ترقی دے کر کمانڈر نیشنل اسٹریٹجک کمانڈ کی ذمہ داری سونپ دی گئی ہے، اور وزیراعظم نے یہ امید ظاہر کی ہے کہ وہ اپنی پیشہ ورانہ صلاحیتوں اور تجربے کو بروئے کار لاتے ہوئے نئی ذمہ داریاں جو ہیں وہ بطریق احسن جو ہے وہ سر انجام دیں گے۔ اس سے پہلے کل کا دن اس لیے بھی امپارٹنٹ تھا کہ جناب 2 اہم ترین خبریں پاکستان کے سیکیورٹی ذرائع کے حوالے سے آئیں۔ ایک اہم ترین اور بڑی خبر جسے آزاد ڈیجیٹل میڈیا گروپ نے رپورٹ کیا، اور دیگر کسی جگہ کے اوپر اس طرح سے شاید وہ خبر نظر نہیں آئی، لیکن سیکیورٹی ذرائع سے آنے والی خبر یہ بتا رہی تھی کہ نئے صوبے بنانا جو ہے وہ وقت کی ضرورت ہے، اور ملک کی موجودہ سیکیورٹی حالات اور درپیش چیلنجز پر غور کے لیے ہونے والی ایک اہم سیکیورٹی بیٹھک میں اس بات کے اوپر زور دیا گیا کہ پاکستان کو پرامن، مستحکم اور خوشحال بنانے کے لیے فرسودہ انتظامی نظام کا مکمل ری سیٹ وقت کی اہم ترین ضرورت ہے، جس حوالے سے 28ویں ترمیم کی بات بھی کی جا رہی ہے، یعنی نئے صوبے بنانے کی بات اس بڑی ڈیولپمنٹ سے جو کہ کمانڈر نیشنل اسٹریٹجک کمانڈ کی تعیناتی سے پہلے ہوئی 24 گھنٹے، وہ بھی بڑی معنی خیز ہے۔ اجلاس کے شرکا نے کہا کہ کئی دہائیوں سے رائج جو انتظامی ڈھانچہ ہے موجودہ پاکستان کا، وہ موجودہ تقاضوں سے ہم آہنگ نہیں رہا، جس کے باعث گورننس، عوامی خدمات کی فراہمی اور سیکیورٹی امور میں مختلف مشکلات کا سامنا ہے، اور بیٹھک کے شرکا نے اس بات کے اوپر اتفاق کیا کہ موجودہ انتظامی نظام کو مؤثر انداز میں ری سیٹ کرنے کا قابل عمل حل جو ہے وہ نئے صوبوں کا قیام ہے، تاکہ انتظامی امور کو زیادہ مؤثر، شفاف اور عوام کے قریب بنایا جا سکے۔ اجلاس میں اس بات پر بھی زور دیا گیا کہ ملک کے موجودہ مسائل اور مستقبل کے سیکیورٹی چیلنج سے نمٹنے کے لیے انتظامی اصلاحات ناگزیر ہیں، یعنی اس کے اندر ایک اشارہ تھا انتظامی اصلاحات کا، 28ویں یعنی ترمیم جس کی بات کی جا رہی ہے، جبکہ نئے صوبوں کے قیام سے ریاستی اداروں کی استعداد کار میں بہتری، وسائل کی منصفانہ تقسیم اور عوامی مسائل کے حل میں مدد مل سکتی ہے، ایسا کہنا تھا سیکیورٹی ذرائع کا۔ اور سیکیورٹی بیٹھک کے شرکا کا یہ بھی کہنا تھا کہ پاکستان کے پرامن اور مستحکم مستقبل کے لیے طویل مدتی اصلاحات پر سنجیدگی سے غور کرنا وقت کی اہم ضرورت ہے، یعنی واضح کر دیا گیا اس سیکیورٹی بیٹھک کے اندر کے پاکستان میں طویل مدتی اصلاحات کی جائیں گی۔ ڈیفینیٹلی ذکر پاکستان کے اندر اس سے پہلے 28ویں آئینی ترمیم کے حوالے سے کیا جا رہا ہے، اور کہا یہ جا رہا تھا کہ یہ جو بجٹ اس وقت ہمارے سامنے آیا اس نئے سال کا، سال 2026 سے 2027 کا، اس کے بعد اس امر کے اوپر غور ہوگا۔ اور اب یہ 2 بڑی جو تبدیلیاں ہیں، ایک تعیناتی جو ہے وہ پاک فوج کے اندر جنرل ہیڈ کوارٹر راولپنڈی میں اہم ترین عہدے پر 4 سٹار جنرل کی تعیناتی، اور اس کے بعد پھر یہ سیکیورٹی بیٹھک، یہ دونوں بڑے معنی خیز ہیں۔ اور اس کے ساتھ ساتھ ایک تیسری بڑی ڈیولپمنٹ یہ ہوئی فیلڈ مارشل صاحب کا کل کا بیان بڑا معنی خیز، جس میں انہوں نے کہا کہ سیکیورٹی فورسز اور قانون نافذ کرنے والے ادارے عوام کی بھرپور حمایت سے بلوچستان میں دیرپا امن لائیں گے۔ ISPR کے مطابق 20ویں نیشنل ورکشاپ ہوئی، بلوچستان کے شرکا کی GHQ آمد ہوئی، جہاں فیلڈ مارشل عاصم منیر نے ملک کے مستقبل کی سمت کے تعین کے لیے قومی اتحاد اور ثابت قدمی کی ضرورت پر زور دیا، اور انہوں نے کہا کہ بلوچستان پاکستان کا فخر ہے، یہ صوبہ بے پناہ قدرتی وسائل سے مالا مال ہے، بلوچستان کے متحرک باہمت ثابت قدم اور محب وطن عوام اس کی سب سے بڑی طاقت ہیں۔ اور پھر آگے چل کر انہوں نے کہا کہ سیکیورٹی فورسز اور قانون نافذ کرنے والے اداروں کی مسلسل کوششیں عوام کی بھرپور حمایت سے بلوچستان میں دیرپا امن لائیں گی۔ پھر انہوں نے فتنۃ الخوارج اور فتنۃ الہندوستان کے خلاف ٹارگیٹڈ آپریشن جاری رکھنے کی بات کی، کہا کہ سہولت کاروں کے خاتمے تک یہ عمل جاری رہے گا، اور
جو ہے وہ پاکستان کی جو مسلح افواج ہیں وہ عوام کے اتحاد، عزم اور ثابت قدمی کی بدولت جو دہشت گردوں کے مذموم عزائم ہیں انہیں ناکام بنائیں گی۔ ملک کے اندر انہوں نے ایک وسیع تر اتحاد کی جو ہے وہ بات کی۔ اس حوالے سے جو غیر جانبدار حلقے ہیں پاکستان کے وہ یہ بات بھی کر رہے ہیں کہ اس وقت ملک کی مقبول ترین عوامی سیاسی جماعت پاکستان تحریک انصاف ہے۔ ڈیفینیٹلی الیکشن ہی مقبولیت جانچنے کا ایک پیمانہ ہوتے ہیں، اور ان الیکشن کے اندر جیسے پاکستان تحریک انصاف کو کروڑوں کی تعداد میں پاکستانی عوام نے سب سے زیادہ ووٹ دیا آپ کے سامنے ہے۔ بلا شبہ عمران خان پاکستان کے اس وقت مقبول ترین عوامی سیاسی رہنما ہیں، اور عوامی اتحاد کی اگر بات کی جائے تو ڈیفینیٹلی اس وقت ایک ہی قومی سیاسی جماعت پاکستان کے اندر ساتوں اکائیوں کے اندر مقبول پاکستان تحریک انصاف اور ساتوں اکائیوں میں مقبول عمران خان ہیں، جو کہ گزشتہ تقریباً 3 برسوں سے غیر آئینی اور غیر قانونی طریقے سے جیل میں قید ہیں، اور بات اس وقت کر رہے ہیں پاکستان کے محب وطن حلقے کہ اس اہم ترین موقع کے اوپر پاکستان کے مقبول ترین سیاسی رہنما عمران خان صاحب کا جیل سے باہر آنا ضروری، تاکہ پاکستانی عوام اور جو چاروں صوبے اور دیگر جو 3 اکائیاں ساتوں اکائیاں ان کے درمیان اتحاد اور جگانگت کو عملی طور پر ممکن بنایا جا سکے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد حاضر ہوں گے۔ اللہ نے کے بعد۔